बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में खुश आमदीद कहता हूँ और हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राय साहब, आज तीन खबरें मैं व्यूअर्स के साथ पहले ज़रा थोड़ी सी गुफ्तगू कर लूँ, उन्हें आज की खबरों के हवाले से बता दें कि तीन खबरों पर आज हम बात करेंगे। एक DGISI की तस्वीर सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हो रही है और इसके पीछे कौन से मुहर्रिकात हैं, इस पर पर्दा उठाएंगे। और दूसरा, पंजशीर का क्या मामला है, वहाँ पर इस वक्त क्या सिचुएशन है, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं, वो भी आपके सामने हम रखेंगे। और फिर सोशल मीडिया पे राय साहब एक वीडियो आई है और ये जुनैद सफदर के निकाह की उस वक्त जो तकरीब हो रही थी उस वक्त की वीडियो है, और इस वीडियो में ऐसा क्या है इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले राय साहब, ये तस्वीर का मामला क्या है? और दूसरी तरफ इंडिया की अगर बात करें तो वो तो ये भी कह रहे हैं कि जनाब 150 अफराद थे इंडियन जिन्हें तालिबान ने अगवा किया और बाद में छोड़ दिया। एक झूठ की दुकान है, एक झूठ की मशीन लगी हुई है और वहां से सिर्फ झूठ ही बोला जा रहा है। देखिए, पहले तो बात करते हैं DGISI जनरल फैज हमीद की एक तस्वीर जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है, लेकिन इसको वायरल किया है भारत के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और जो भारत के सरकारी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं। उसके बाद इसी तस्वीर को उठाया है भारतीय मीडिया ने, यानी जो मेन स्ट्रीम मीडिया, और बगैर तस्दीक के ये खबर चलाना शुरू कर दी कि DGISI जनरल फैज हमीद इस वक्त अफगानिस्तान में मौजूद हैं, क्योंकि उनकी जो तस्वीर वायरल हुई है उसमें देखा जा सकता है कि वो अफगान तालिबान के साथ मौजूद हैं। दो तस्वीरें हैं बुनियादी तौर पर, और नमाज की अदायगी कर रहे हैं। अब इसको लेकर बहुत वावेला किया गया, बड़ी बड़ी हेडलाइंस चलाई गई इंडियन मीडिया पर, इंडियन अखबारात ने इसके ऊपर बड़ी बड़ी सुर्खियां लगाई ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी को, अमेरिका को, बरतानिया को और बाकी जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है उसको ये मैसेज दिया जाए कि ये जो आपको इतना बड़ा सरप्राइज मिला है, यानी जो 11 दिन के अंदर अफगान तालिबान ने काबुल का कब्जा अमेरिका से और नेटो से छुड़वाया है, इसके पीछे तो सारा DGISI और जो पाकिस्तान की ISI बतौर इदारा है, ये लोग खड़े थे। इन्होंने अफगान तालिबान की मदद के लिए यहाँ से कुछ 10-12 हज़ार जंगजू भी भेजे, यानी पाकिस्तान से, और उसके बाद ISI ने सारा उनको प्लान बना के दिया कि किस तरह से आपने काबुल पहुंचना है और सदारती महल तक पहुंचना है। तो एक लंबी चौड़ी कहानी घड़ी गई, बड़े अफसाने तराशे गए, और इस तस्वीर के मुतल्लिक ये दावा किया गया कि ये अभी रीसेंट तस्वीर है, यानी जिस वक्त अफगान तालिबान पेशकदमी कर रहे थे। अब ये जब तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल हुई और इंडियन मीडिया ने इसको बहुत ज़्यादा चलाया, तो हमने बतौर सहाफ़ी इसकी कुछ तहकीक करने की कोशिश की कि आखिर हमारे इल्म में तो नहीं था कि DGISI जनरल फैज़ हमीद ने कोई रिसेंटली अफगानिस्तान का इस तरह का दौरा किया हो जहां वो अफगान तालिबान के साथ नमाज की अदायगी कर रहे हों। अदरवाइज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ उन्होंने एक दौरा जरूर किया था, और एक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ जब जनरल बाजवा भी थे और जनरल फैज थे तो वो दौरा तो हुआ था, लेकिन उसमें तो साबिक अफगान सदर अशरफ गनी, उनकी कैबिनेट, अब्दुल्ला, तो इन ऑफिशियल्स के साथ मुलाकात हुई थी, लेकिन अफगान तालिबान के साथ उस वक्त कोई मुलाकात नहीं हुई थी। तो जब हमने इस मामले पर तहकीक की तो पता ये चला कि यह तस्वीर असल में अफगानिस्तान की नहीं है। एक बंद कमरे में जो नमाज पढ़ने की ये तस्वीर है, दो तस्वीर, ये असल में है दोहा की। दोहा में उस वक्त ये तस्वीर ली गई थी जब पाकिस्तान ये पीस एग्रीमेंट को फैसिलिटेट कर रहा था, इसमें सहूलतकारी कर रहा था, और अमेरिका को भी मालूम था। जाहिर है अमेरिका ने तो पाकिस्तान से मदद मांगी थी कि अफगान तालिबान मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं आ रहे, तो आप हमारी मदद करें अफगान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए। और DGISI किसी से कोई छुप छुपा के दोहा नहीं गए थे। सारे अमेरिकी ऑफिशियल्स को पता था, कतर के ऑफिशियल्स को पता था, अफगान गवर्नमेंट को पता था, अफगान तालिबान को पता था। तो वहां पे ना ही उन्होंने कोई खुफिया मुलाकात की अफगान तालिबान से, ना कोई ऐसी सूरत हाल थी कि कोई खुफिया नमाज की अदायगी हो रही थी जिस तरह से उसको बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। तो ये तस्वीर तो असल में जो थी वो दोहा के पीस एग्रीमेंट के वक्त ली गई थी, यानी ये एक पुरानी बात है। उस वक्त अफगान तालिबान की कोई पेशकदमी नहीं हुई थी। और दूसरा इसमें हाशमी साहब एक अहम पहलू ये भी है कि ये दो तस्वीर के अलावा बहुत सी फोटोशॉप तस्वीरें भी चलाई हैं। इंडियन मेन स्ट्रीम मीडिया ने इतनी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया
کہ کچھ ایسی فوٹو شاپ تصویریں بھی چلائیں جہاں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کو افغان جنگجوؤں کے ساتھ دکھایا گیا جنہوں نے ہتھیار وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے، گنز اٹھائے ہوئے تھے. تو بالکل جنرل فیض حمید کو اتنے غیر ذمہ دار تو نہیں ہو سکتے کہ افغان جنگجوؤں کو اگر کوئی پاکستان سپورٹ کر بھی رہا ہے تو ان کے ساتھ اس طرح سے تصویریں بنائیں کہ انہوں نے ہتھیار بھی اٹھائے ہوں. دوسرا جو آپ نے کہا کہ 150 بھارتی شہری ان کے اغوا کا جو ڈرامہ رچایا گیا، یہ پورا انڈین میڈیا جو ہے اس خبر کو لے کر پاگل ہوا تھا. انہوں نے کلیم کیا کہ کابل ایئرپورٹ سے جب انخلا ہو رہا تھا بھارت کے سفارتی عملے کا اور بھارتی شہریوں کا، تو اس دوران افغان طالبان نے 150 بھارتی شہریوں کو اغوا کر لیا اور اس کی بھی بڑی بڑی ہیڈ لائنز چلائی گئیں. اب بعد میں ظاہر ہے کہ افغان طالبان اس سے پہلے بھی بھارت کو وارن کر چکے تھے کہ ہمارے اندرونی معاملات میں آپ مداخلت نہ کریں، کیونکہ افغان طالبان کو بھی معلوم ہے کہ بھارت کس طریقے سے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ان کے خلاف اکسانے کی کوشش کر رہا ہے. پھر پنجشیر میں ایک جو بغاوت ہو سکتی ہے افغان طالبان کے خلاف، اس کو بھی ہوا دینے کی کوشش کر رہا ہے. اور پھر گلبدین حکمت یار نے آن کیمرہ یہ پیغام دیا بھارت کو کہ افغانستان کی سرزمین کو وہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال نہ کرے اور پڑوسی ملکوں میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ کرے. تو اس پوری صورتحال میں چونکہ نریندر مودی کی حکومت خود بڑی اریٹیٹ ہوئی ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ پریشر بھی ہے، تو اب پھر انڈین میڈیا نے یہ خبریں چلانا شروع کر دیں کہ افغان طالبان نے 150 عام جو بھارتی شہری تھے ان کو اغوا کر لیا. بعد میں پھر انٹرنیشنل میڈیا نے اس کی تردید چلائی، کیونکہ ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا کے نمائندے اس وقت کابل میں موجود ہیں. جب انہوں نے اپنے نمائندوں سے پوچھا کہ انڈین میڈیا اپنے انڈین آفیشلز کو کوٹ کر کے ان کے ذرائع سے یہ خبر چلا رہا ہے، تو کیا اس طرح کی کوئی صورتحال کابل میں پیدا ہوئی ہے؟ تو ایک تو ان تمام نمائندوں نے کہا کہ اس طرح کی کوئی صورتحال پیدا نہ ہوئی. بعد میں طالبان نے خود بھی تردید کی اس معاملے کی. انہوں نے کہا کہ یہ انڈین میڈیا بڑی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہا ہے، ہم نے تو ذمہ دارانہ طریقے سے ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا کہ ان کا جو انخلا ہے وہ خیر خیریت سے مکمل ہو جائے. حالانکہ سارا کنٹرول ہمارے پاس تھا، ہم چاہتے تو ظاہر ہے ان کا اشارہ یہ تھا کہ ہم ان کو نقصان بھی پہنچا سکتے تھے، تو ہم نے تو پرامن طریقے سے ان کا انخلا کروایا ہے. لیکن یہ ایک شرارت سے باز نہیں آ رہے اور ہمارے متعلق جو ہے وہ نیگیٹو خبریں چلا رہے ہیں. تو بعد میں پھر انڈین میڈیا نے اسی خبر کے اوپر کچھ جو چینلز تھے، کچھ بڑے چینلز، انہوں نے بعد میں کہا کہ یہ خبر جو ہے اس کی تصدیق نہیں ہو سکی. یعنی پہلے تو 14-16 گھنٹے اس کا ڈھنڈورا پیٹتے رہے اور بعد میں جب خبر کی تردید بھی ہو گئی، ثابت ہو گیا کہ یہ خبر جھوٹی تھی، اس کے بعد اس کی جو ہے ایک تردید کی گئی ڈھیلی ڈالی سی. دوسری جانب آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ جنرل بخشی، ہم سب جانتے ہیں، ہمارے ویورز بھی جانتے ہوں گے، تو جنرل بخشی جو ہر وقت پاکستان پر چڑھائی کرتے رہتے تھے اور جھوٹے سچے الزامات لگاتے رہتے تھے اور بڑی دور دور کی کوڑیاں لاتے تھے، ان کا ایک بڑا کلپ وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا پر، انڈین سوشل میڈیا پر بھی، پاکستانی سوشل میڈیا پر بھی، جس میں وہ نریندر مودی کی حکومت کو بڑا لتاڑ رہے ہیں، اپنی فوج کو لتاڑ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں ہماری فوج میں تو لڑنے کا کوئی جذبہ ہی نہیں، ہماری فوج کے پاس تو کوئی ہتھیار نہیں، ہماری فوج کے پاس کوئی ایسے ویپن نہیں ہے اور ہماری فوج کے پاس کوئی تھنک ٹینکس نہیں ہے کہ وہ افغانستان کی صورتحال کا کوئی صحیح طریقے سے ادراک کر سکتے، جائزہ لے سکے. جی اسی طرح نریندر مودی کی حکومت پر بھی انہوں نے بہت تنقید کی. تو ایک ایسی صورتحال میں جب بھارتی حکومت بھی دباؤ میں ہے، افغان طالبان بھی ان کو وارن کر چکے ہیں، پوری ان کی سرمایہ کاری افغانستان کے اندر ڈوب گئی، وہ 2 کونسل خانے جہاں سے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتے تھے، تحریک طالبان پاکستان کی سرپرستی کرتے تھے، BLA کی سرپرستی کرتے تھے، وہ کونسل خانے بند کر کے ان کو فرار ہونا پڑا ہے. تو اس صورتحال میں فرسٹریشن میں پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے افغان طالبان کا راستہ روکا جائے اور اس حوالے سے نیگیٹو خبریں جو ہیں وہ چلوائی جائیں ایون مین سٹریم میڈیا پر، تاکہ رائے عامہ کو افغان طالبان کے خلاف ہموار کیا جا سکے. راز صاحب، یہ جو پنجشیر کا معاملہ ہے وہاں پر مذاکرات کی کیا صورتحال ہے؟ کیا وقت دیا گیا ہے اور حالات قابو میں ہیں؟ کیونکہ یہ علاقہ کبھی بھی فتح نہیں ہو سکا. سوویت یونین نے بھی بہت کوشش کی کہ اسے کانکر کریں، لیکن وہ نہیں کر سکے. اس کے علاوہ طالبان نے اس وقت بھی کوشش کی کہ اسے کانکر کیا جا سکے. تو ان حالات کے اندر آپ کو کیا لگتا ہے کہ مذاکرات کس پوائنٹ پہ آ کر ختم ہو جائیں گے یا جاری رہیں گے، یا پھر ہم ایک اور خانہ جنگی دیکھ رہے ہیں افغانستان کے اندر؟
देखें, ये जो पंचशीर वैली है, इसको पंचशीर इसलिए कहा जाता है वहां के लोकल एक्सेंट में कि ये कहा जाता है कि ये 5 शेरों की सरजमीन है और ये काबुल से कोई बहुत ज्यादा दूर भी नहीं है, कोई 150 किलोमीटर के फासले पर है। लेकिन है ये एक बड़ा पेचीदा किस्म का पहाड़ी इलाका है, बड़ा पहाड़ी सिलसिला है। अब जो अहमद मसूद की फोर्स है, जिसके पास कोई 9,000 के करीब एहलकार हैं, चूंकि वो शुरू से वहां पर रहे हैं, उन्होंने वहां पर एक आर्जी किस्म के फौजी और अस्करी नोयत के कले भी बना रखे हैं और वहां की सारी गुजरगाहों से वो वाकिफ हैं। जबकि अफगान तालिबान पहले अपने दौर में भी यहाँ पर कब्जा नहीं कर सके थे, उससे पहले सोवियत यूनियन भी यहाँ पर कब्जा नहीं कर सका था। तो इसलिए अफगान तालिबान को भी इस बात का इदराक है कि अगर उन्होंने अचानक यहाँ पर हमला कर दिया तो उनको बड़ा भारी जानी नुकसान भी हो सकता है। तो इस वजह से अफगान तालिबान ने वहां पर मुज़ाकरात की कोशिश की और अहमद मसूद ने वहां पर जो शराइत रखी, तो अब उस पर अफगान तालिबान के तर्जुमान का ये स्टेटमेंट आया है कि हमने तो इनको कहा कि हम एक वसीउल बुनियाद हुकूमत बनाना चाहते हैं, आपको भी हम हुकूमत में शरीक करेंगे, लेकिन अहमद मसूद का जो ग्रुप है उसकी जानिब से कुछ ऐसे मुतालबात किए गए हैं अफगान तालिबान के बकौल कि वो हुकूमत में अपना जितना उनका हिस्सा बनना चाहिए उससे बहुत ज्यादा हिस्सा मांग रहे हैं, जो अभी अफगान तालिबान के लिए काबिल कबूल नहीं है। लेकिन इसमें बड़ी एक जो मैच्योर अप्रोच है अफगान तालिबान की, उन्होंने बताया है कि हमने 3 साइड से मुहासरा किया हुआ है पंजशीर का, हम जा सकते हैं ऊपर, लेकिन हम नहीं चाहते कि जो 20 साल के अंदर हमने सीखा है वो सब कुछ हम 1, 2, 3 दिन में उजलत में ज़ाया कर दें। हम अब भी मुज़ाकरात करना चाहते हैं, अगरचे हमने जो डेडलाइन दी थी अहमद मसूद को वो गुजर चुकी है, हमारे लिए इसको फतह करना कोई मुश्किल नहीं है। ज़ाहिर है कि अफगान तालिबान ने अगर अमरीकी अफवाज को वहाँ से भगा दिया, नेटो को भगा दिया, तो ये तो कुछ उनकी जानी ज़िया तो होगा, लेकिन एपरेंटली फिर लगता यही है कि वो पंजशीर पर भी कब्जा कर लेंगे। लेकिन उसके बावजूद अफगान तालिबान के तर्जुमान का ये बाज़ाब्ता स्टेटमेंट आया है कि हम खून रेजी से, खाना जंगी से बचना चाहते हैं, इसलिए हम दोबारा उनसे मुज़ाकरात करेंगे और उम्मीद है कि अहमद मसूद भी कोई रीजनेबल बात करेंगे। अब दूसरी जानिब जो अमरुल्लाह सालेह है, जो ये दावा कर रहा है कि मैं इस वक्त पंजशीर में हूँ, लेकिन उसके दावों पर कोई ज्यादा शवाहिद मौजूद नहीं है कि वो पंजशीर में मौजूद है भी या नहीं। तो उसने एक ये दावा किया कि कुछ 350 के करीब तालिबान जो हैं वो उन्होंने इस वादी को घेरने की कोशिश की थी पंजशीर को, उन 350 तालिबान को हलाक कर दिया गया, ये उसके दावे के मुताबिक। लेकिन तालिबान ने भी इसकी तरदीद की है और इंटरनेशनल मीडिया भी इस खबर को वेरीफाई नहीं कर रहा। और अगर ये 350 तालिबान हलाक किए होते इस मज़ामती इत्तेहाद ने, तो फिर तो अब ये बाकायदा जंग शुरू हो चुकी होती, क्योंकि कमोबेश इतना ही नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा या इससे थोड़ा सा ज़्यादा अगर अफगान तालिबान जो है वो पंजशीर की जानिब पेशकदमी शुरू कर देते हैं। तो एक बड़ी हैरान कुन, डिसेंट और बड़ी मैच्योर अप्रोच जो है वो अफगान तालिबान की जानिब से सामने आई है। उन्होंने कहा सरजमीन तो बहरहाल हमारी है, तो इसलिए हम एक मरतबा फिर मुज़ाकरात करेंगे और आखिरी वक्त तक कोशिश करेंगे कि खाना जंगी से हम बच सकें। लेकिन अगर अहमद मसूद ने अपने ये जो मुतालबात अफगान तालिबान के मुताबिक नाजायज़ हैं, इनसे अगर वो दस्तबरदार नहीं हुए तो आखिरी ऑप्शन के तौर पर फिर हमें जंग करना पड़ेगी। साहब, ये तो अफगानिस्तान की सूरत हाल है और ये उस वक्त तक रहेगी जब तक यहाँ पर हुकूमत बन जाती है। और ऑब्वियसली जो आलमी ताकतें इतने अरसे से 20 साल से अफगानिस्तान के अंदर मौजूद थी, उन्होंने किसी न किसी तरह सेटल डाउन होना है। और ये हालात हमेशा हमने देखा है, दुनिया की तारीख गवाह है कि अमेरिका जहाँ जहाँ भी गया है तबाही देखी, और फिर जब वहाँ से निकला है तो उन ममालिक के हालात बेहतर नहीं हो पाए, खाना जंगी होगी या फिर और मामला वहाँ पर सर उठाते हैं। खैर, ये तो अफगानिस्तान के हवाले से ये सर चीज़ें हैं। पाकिस्तान के अंदर ऐसा क्या हो रहा है? मरीम नवाज साहिबा बाहर आ गई हैं। बाहर आने से मुराद ये है कि क्वारंटीन से शायद वो उनका ख़त्म हो गया है, टेस्ट नेगेटिव आ गया है। तो सियासत में सर कोई रंग जमेगा, कोई तेज़ी आएगी? चूँकि पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है, बकौल शेख रशीद वो बिल्कुल ठीक कहते हैं कि ये सबसे नालायक किस्म की अपोजिशन इमरान खान को मिली है।
कुछ आप देख रहे हैं कुछ डेवलपमेंट्स होंगी, क्योंकि सियासी मंजरनामे पे कोई बड़ी खबर तो है ही नहीं, ना कोई अपोजिशन नज़र आती है, माँ सवाए सोशल मीडिया के ऊपर ट्रोल्स चलते हैं, ट्रेंड्स चलते हैं, आज़ादी सहाफ़त के झूठे नारे लगाए जाते हैं, बोलने नहीं दिया जा रहा वगैरह वगैरह। सर सियासत और मरीम नवाज कैसे देख रहे हैं? अब तो खैर बाहर आ गई हैं वो। देखिए, कोविड के क्वारंटीन से तो वो बाहर आ गई हैं, लेकिन जो अपोजिशन की सियासत है ये अगले इलेक्शन तक क्वारंटीन में ही रहेगी। इससे कोई ऐसी तवक्को नहीं की जा सकती कि ये कोई ऐसी मूव करेंगे कि जिससे पाकिस्तान की सियासत के अंदर कोई भूचाल आए। अभी आप ये देखें कि पीडीएम की जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ, उसमें एक मरतबा फिर कहा गया है, यानी ये जो 21 अगस्त को हुआ था, उसमें एक मरतबा फिर कहा गया है कि हमने अपने जो पीडीएम की बची खुची जमातें हैं उनसे कुछ तजावीज़ मांगी हैं। फिर उसके बाद एक जलसा प्लान किया गया है अगस्त के आखिर में। तो ये इसी किस्म की एक हल्की फुल्की एक्टिविटी जो है वो जारी रहेगी। असल में तो अब खुद भी जो पीडीएम के अंदर ये एक एहसास है कि इन्हें अगले इलेक्शन की अब तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि इस हुकूमत को गिराने के लिए जो ट्रेन थी वो मिस हो चुकी है। हुकूमत मुकम्मल तौर पर स्टेबल है। जो आपके माशी इंडिकेटर्स हैं वो पहले से बेहतर है। किसी किस्म की कोई तहरीक का इस वक्त तो सवाल ही नहीं पैदा होता। एक तो अफगानिस्तान की सूरत हाल भी, दूसरा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जब हुकूमत केपी में भी हो, वफाक में भी हो, पंजाब में भी हो, बलूचिस्तान में भी मखलूत हुकूमत हो, आज़ाद कश्मीर में भी हो, इदारे भी हुकूमत के साथ खड़े हों, तो फिर किस तरह से ये तवक्को की जा सकती है कि कोई तहरीक इस वक्त हुकूमत के खिलाफ चलेगी और वो तहरीक कामयाब भी होगी। अब इंतखाबी इस्लाहात के मामले पर जो हुकूमत ने इनको दावत दी थी कि आप आ जाएं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर भी, और एक कंपटीशन भी करवाया जा रहा है कि पूरे पाकिस्तान के जो हैकर्स हैं चोटी के, उनको दावत दी जाएगी कि आप इस मशीन को हैक करके दिखाएं, और अगर उन्होंने हैक कर लिया तो फिर जो है ये कहा जाएगा कि अच्छा, अपोजिशन के जो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको हम दोबारा से दूर करते हैं। लेकिन ना तो वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को टेस्ट करने के लिए तैयार हैं, ना वो ये कह रहे हैं कि हम इंतखाबी इस्लाहात में इस हुकूमत का साथ देंगे। और ये स्टीयरिंग कमेटी के बाद भी जो शाहिद खाकान अब्बासी ने टॉक की थी, मीडिया टॉक, उसके अंदर भी उन्होंने यही कहा कि हम बिल्कुल भी इंतखाबी इस्लाहात को नहीं मानते। तो लग ऐसा रहा है कि नज़र आ रहा है पीडीएम को कि अगली मर्तबा भी इलेक्शन वो नहीं जीत सकेंगे अगर उन्होंने पीडीएम के एहतजाजी इत्तेहाद को इंतखाबी इत्तेहाद में भी बदल दिया, जो कि इस वक्त एक तजवीज़ ज़ेरे हो रहा है कि हम एक इंतखाबी इत्तेहाद में बदल दें इसको 2023 के इलेक्शन में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए। तो इसलिए अब वो एक फेस सेविंग के लिए ये भी कह रहे हैं कि हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों को भी नहीं मानेंगे और इंतखाबी इस्लाहात को भी नहीं मानेंगे, ताकि अगर 2023 के इलेक्शन में हमें दोबारा से शिकस्त होती है तो हम फिर एक धांधली का एक नैरेटिव बिल्ड कर सकें और धांधली के नैरेटिव के ऊपर कोई एहतजाज वगैरह कर सकें। तो मरियम नवाज जो हैं वो सियासी एक्टिविटीज़ उनकी उसी तरह महदूद सी रहेंगी, क्योंकि इन सियासी एक्टिविटीज़ का अब कोई नतीजा जो है वो नज़र नहीं आ रहा, और जब कोई नतीजा नज़र ना आ रहा हो तो फिर उस सियासी एक्टिविटी में कारकुन का जो जोशो जज्बा है वो भी ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह जैसे ज़िमनी इंतखाब में कारकुन का जोशो जज्बा इसलिए कम हो जाता है कि उसको ये लगता है कि अगर ये एक सीट जो है वो कोई और पार्टी जीत भी गई तो उसने कौन सा हुकूमत में आ जाना है एक सीट से। तो इस वजह से जब रिजल्ट्स नज़र नहीं आ रहे तो जो पीडीएम के जलसे हैं उनमें हमें प्रेजेंस भी कम नजर आएगी, और ये एक आधा एक फेस सेविंग के लिए एक आधा जलसा होगा, और उसके बाद फिर आप देखेंगे कि अगस्त के आखिर में जो जलसा होगा फिर एक लंबा वक्फा आ जाएगा। बिल्कुल ठीक है राय साहब। एक वीडियो भी सामने आई है निकाह की तकरीब की, उस पर भी मैं थोड़ी सी बात करूंगा, लेकिन एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये एज अ पॉलिटिकल कमेंटेटर मैं ये समझता हूं कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हर सियासी जमात की लेगेसी होती है, हर लीडर की एक लेगेसी होती है। सर इमरान खान साहब की क्या लेगेसी है? नून लीग के अंदर अगर देखें तो वो एक जाएगा दूसरा आएगा, बड़ा नहीं तो छोटा, छोटा नहीं तो बड़ा, और बड़ा उनके बाद उनके बच्चे। तो सर ये जो सियासी लेगेसी है उससे सियासी जमातें जिंदा रहती हैं। ये अलग बात है कि यहाँ पे मरूसियत जो है वो लेगेसी के ऊपर छाई हुई है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सर लेगेसी क्या होगी? इमरान खान हम कह रहे हैं कि 2025-23 के इलेक्शन में भी दोबारा वो आएंगे और जो पॉलिसीज़ हैं, कोई अपोजिशन नहीं है, सब चीज़ें ठीक हैं। सर उसके बाद क्या होगा? पाकिस्तान का सियासी निज़ाम तो सर इसी तरह लूला लंगड़ा ही रहेगा। देखें, एक्चुअली तो लेगेसी का मतलब ये है कि आपकी जमात का नज़रिया क्या है
اور اس نظریے کے فالوور کون ہیں. ایکچولی تو اس کا مطلب یہ ہے، لیکن پاکستان کے اندر بدقسمتی سے اس کا مطلب یہ ہے کہ موروثی سیاست، یعنی بے نظیر بھٹو شہید ہوئیں تو ان کے بعد پھر بلاول بھٹو جو ہیں ان کو بنا دیا گیا چیئرمین، بلکہ اس سے پہلے آصف علی آپشن نہیں زرداری، تھا. جی ہاں، آصف علی زرداری ایک وصیت نکال کر لے آئے اور انہوں نے کہا کہ مجھے تو بی بی شہید نے یہ وصیت کی تھی اور یہ دیکھیں میرا نام ہے. تو پہلے تو وہ خود بن گئے کو چیئرمین، بعد میں انہوں نے بلاول بھٹو کو چیئرمین بنا دیا. تو آپ نے جو کہا کہ آپشن تو بہت تھے، پیپلز پارٹی کے اندر بھی، مسلم لیگ نون کے اندر، تحریک انصاف کے اندر، ان جماعتوں کے اندر کچھ قداور رہنما بھی موجود ہیں. تو پیپلز پارٹی کے اندر بھی کچھ رہنما موجود تھے، لیکن چونکہ وہ موروثی سیاست ہے اس وجہ سے یہی مناسب سمجھا گیا کہ بلاول بھٹو کو آپ چیئرمین بنا دیں. اور بڑے بڑے لوگ جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں جمہوریت کے، جمہوری اقدار کے، رضا ربانی جیسے لوگ، تو وہ بھی ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو کے پیچھے فرت اللہ بابر جیسے لوگ جو بہت بڑے جمہوریت کے دعوے دار ہیں، تو بلاول بھٹو کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. اسی طرح یہ آپ دیکھیں کہ جو شریف فیملی ہے، شریف فیملی میں اب میاں نواز شریف نہیں تھے تو پوری کوشش تھی کہ مریم نواز ہو جائیں. اب مریم نواز کی چونکہ نااہلی ہے، ابھی کیسز ہیں ان کے اوپر، تو جب ان کے اوپر کیسز ختم ہوں گے تو اس وقت کوشش یہی کی جائے گی کہ مریم نواز کو مسلم لیگ نون اپنا پوٹینشیل پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ بنایا جائے، اور اس کے بعد پھر جنید صفدر کو بھی تیار کر دیا جائے گا. تو اسی طرح یہ ایک خاندان در خاندان، نسل در نسل ایک موروثی سیاست چلے گی. جہاں تک پرائم منسٹر عمران خان کا تعلق ہے، ظاہر ہے کہ وہ تو کوئی موروثی سیاست نہیں چلا سکتے، ان کا تو سیاست کا یہ سٹائل نہیں ہے، اور اب تک تو انہوں نے کوئی اس طرح کا عندیہ نہیں دیا کہ آگے جا کر ان کے کوئی بچے جو ہیں وہ ان کی سیاسی وراثت ان کو منتقل ہو جائے گی. تو انہوں نے جو اپنی سیاسی وراثت بنانے کی کوشش کی ہے وہ یہ کیا ہے کہ ایک تو جیسے ہم نے پہلے انتخابی اصلاحات کا ذکر کیا، پھر ایک جو پہلی مرتبہ یہ چیز سامنے آئی کہ احتساب ہو اور احتساب ہوتا ہوا بھی نظر آئے. نیب کو لوگ بہت کوستے ہیں، نیب نے اس طرح سے ڈیلیور نہیں کیا، لیکن اس حکومت کی وجہ سے نیب نے پچھلے 20 سال سے بہتر ڈیلیور کیا. وہ لوگ جن کو کوئی سوچ نہیں سکتا تھا جیل میں جائیں گے، اسی حکومت میں جیل میں گئے. شفافیت کے لیے بہت سے اقدامات کیے گئے، معیشت کی اصلاحات کے لیے اقدامات کیے گئے. کوئی میگا کرپشن سکینڈل جو ہے اس حکومت میں ایسا نہیں آیا. اگر کوئی ایسا میگا کرپشن سکینڈل آتا تو یہ جو اپوزیشن جس کو نیب کے چکر لگانے پڑتے ہیں، ایف آئی اے کے چکر لگانے پڑتے ہیں، یہ ان سکینڈلز کو لے کے چلے جاتے سپریم کورٹ میں، یا سپریم کورٹ کو یا خود نوٹس لے لیتی. تو جو وزیر اعظم عمران خان کی آگے سیاسی وراثت ہے وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو پورا نظام ہے اس کو ایک مرتبہ بڑے ریفائنڈ طریقے سے دوبارہ سے ترتیب دیا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ 5 سال کے اندر وہ جو اصلاحاتی ایجنڈا ہے وہ مکمل نہیں ہو سکتا. صدارتی نظام کی بحث بھی تحریک انصاف کی صفوں میں ہوتی رہی ہے، بعد میں اس کو رول آؤٹ کر دیا گیا تھا. جو 10 سال والی بات کرتے ہیں پرائم منسٹر عمران خان کے 10 سال چاہیے ہوتے ہیں اصلاحاتی ایجنڈے کو مکمل طور پر نافذ کرنے کے لیے، اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے. اور اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر 2023 کے الیکشن میں کوئی انہونی نہ ہوئی، یعنی لگ تو یہی رہا ہے کہ تحریک انصاف جیتے گی اور پرائم منسٹر عمران خان ہی بنیں گے، اور وہ ٹینیور اگر 5 سال کا پورا کر لیا تحریک انصاف نے، تو آپ دیکھیں گے کہ اس نظام میں ایسی اصلاحات آئیں گی جن سے ایک جو آپ کا جمہوری چہرہ ہے یہ زیادہ صاف اور شفاف نظر آئے گا. صاحب یہ خیال مجھے سوال کا اس لیے آیا تھا چونکہ جو ویڈیو میڈیا پہ اب وائرل ہو رہی ہے، میں نے بھی ٹویٹ کی ہے، خیر جنید صفدر کی نکاح کی تقریب ہے اور پورا خاندان موجود ہے، جس میں دوسری طرف مریم نواز موجود تھی اور شاید وہ رو رہی تھی، اور فون کے اوپر باقاعدہ آواز اتنی سنی جا سکتی ہے. اور جنید نے پوری فیملی کا تعارف کروایا کہ نانا بیٹھے ہوئے ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف پھر انہوں نے بتایا کہ اسحاق ڈار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ انکل سیف بیٹھے ہوئے ہیں، پھر حسین نواز بیٹھے ہوئے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ آپائیں میری بیٹھی ہوئی ہیں. تو ایسا لگا کہ شاید پاکستان کی سیاست اور پاکستان کے عوام کی کہ یہی مقدر ہیں کہ یہی لوگ جو ہے ہمارے پہ مسلط ہوں گے. اور اگر عمران خان سسٹم کو ٹھیک کر رہا ہے، پرائم منسٹر ٹھیک کرنے کے لیے 10 سال مانگ رہا ہے، تو اوبیسلی اگر آپ کیلکولیٹ کریں ان لوگوں کی ایج کو، عمر کو، تو سر اگلے پرائم منسٹر اور اگلے حکمران تو اسی خاندان میں سے کسی نہ کسی طرح نکلیں گے.
دیکھیں جو آپ نے ویڈیو کا ذکر کیا ہے اور اس کی جو آپ نے بتایا کہ آڈیو کے اندر وہ کچھ رو وغیرہ رہے تھے، تو ایک عام ماں اور ایک عام بیٹے کے طور پر ایک اگر یہ کہا جائے کہ کوئی جذباتی منظر، تو اس حوالے سے تو اس کو کہا جا سکتا ہے، لیکن یہاں پر تو ایک سیاسی پہلو ہے اس کا، کیونکہ جو مریم نواز کو سزائیں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے وہ لندن نہیں جا سکیں اس شادی کی تقریب میں، وہ تو عدالتوں نے دی ہیں ان کو۔ عدالتوں میں جو انہوں نے ایک جعلی ڈیڈ جمع کروائی، وہ تو ظاہر ہے کسی اور نے نہیں کہا تھا، وہ انہوں نے خود کروائی جعلی ڈیڈ۔ جو جعلی قطری خط آیا وہ سیف الرحمان صاحب نے، جو جنید صفدر کے اس وقت سسر بنے ہیں، وہ انہوں نے بنوایا تھا۔ پھر ان کے پاس بہت سے آپشن تھے، مثال کے طور پر جنید صفدر، میاں نواز شریف کو تو پاکستان آنے سے کسی نے نہیں روکا، یا تو ہونا کہ ان کو پاکستان آنے سے روکا جائے، تو میاں نواز شریف، جنید صفدر، سیف الرحمان، ان کی جو اہلیہ ہیں، یہ سارے آ جاتے دھوم دھڑکے سے پاکستان آ جاتے۔ میاں نواز شریف اپنے کیسز جو ہیں وہ ان کا سامنا کرتے، اور جنید صفدر، سیف الرحمان اور جنید صفدر کی اہلیہ یہ پاکستان میں شادی کر لیتے۔ تو اس حوالے سے تو دیکھا جائے تو یعنی اس پوری ویڈیو کا جو آپ نے کانٹیکسٹ بتایا، اس کا تو ایک سیاسی پہلو ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ اربوں خربوں روپے ہیں ان کے پاس ہاشمی صاحب، ایسے ایسے محلات ہیں کہ جس پاکستان پہ انہوں نے 30 سال حکمرانی کی ہے، ادھر تو 99.9% عوام اس طرح کے محلات، کیا ان کے جو سرونٹ کوارٹرز ہیں ان کے متعلق بھی امیجن نہیں کر سکتے کہ وہ بھی کتنے بیش قیمت ہیں، کتنے کھلے کشادہ، کتنی ان کے اندر سہولتیں ہیں۔ تو جب اتنی آسائشیں آپ کے پاس موجود ہیں، اتنے وسائل موجود ہیں، لندن کی مہنگی ترین جگہ پہ آپ نے شادی کی ہے، اور آپ کے پاس سارے آپشن موجود تھے کہ یہ شادی پاکستان میں بھی کی جا سکتی تھی، تو یہ تو آپ کی اپنی چوائس تھی کہ آپ نے اس کو لندن میں شادی کرنا مناسب سمجھا، تو اس لیے اس کو اس کانٹیکسٹ میں بھی دیکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ رائے صاحب۔ ویورز، یہ شو تھا ہمارا آج کا دو ٹوک۔ اپنے کمنٹس بھیجیں اور دو ٹوک بھیجیں، انشاءاللہ انہیں پروگرام میں شامل کریں گے، اور بہت جلد انشاءاللہ رائے صاحب کی اجازت سے اور ان کے مشورے سے اور آپ دوستوں کے تعاون سے اور آپ کے بھی پرزور اصرار کے اوپر انشاءاللہ ہم اپنے پروگرام میں بہت جلد آپ کو بھی شامل کریں گے، آپ کے میسیجز کے ذریعے اور آپ کے سوالات کے ذریعے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ اللہ نگہبان۔